अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको अपनी सामान में रखे, परेशानियां दूर फरमाए, किसी का अल्लाह मुहताज ना करे। अब मैं जो आपको अमल बताने लगा हूँ, ये मोहब्बत का अपनी पहचान की वजह से अमलियात की दुनिया का एक मशहूर अमल है। जो लोग अमलियात से थोड़ा सा भी ताल्लुक़ रखते हैं, वो इस अमल को और इसके असर को बखूबी जानते हैं। इसमें किसी नक्श की ज़रूरत तो नहीं पड़ेगी, लेकिन ये इलायची का अमल है। इस पे खास किस्म पढ़ना पड़ेगा। तादाद में आगे बताता हूँ। इलायची को जिस तरीके के मुताबिक कहूँ, उस तरीके के मुताबिक जो है वो आपने पढ़ना है। उस पे थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है पढ़ना, लेकिन इतना भी मुश्किल नहीं है। असर इसका बहुत ज़्यादा है। जिसको वो इलायची खिलाई जाएगी खाने में या वैसे, इंशाल्लाह वो मोहब्बत में जो है वो मुब्तला हो जाएगा। उसके दिल में मोहब्बत पैदा होगी। आसान अमल है, मुश्किल नहीं है, इसलिए कर सकते हैं या अमल करना चाहें तो। सबसे पहले तो इस अमल के लिए नमाज असर के बाद जो है वो बेहतर वक्त जो है वो बताया गया है। नमाज असर के बाद आपने किबला रुख होके बैठ जाना। तन्हाई वाली जगह आपने खुद अपने लिए मुंतखब कर लेनी है। किबला रुख होके आपने इलायची के एक दाना दो दाने जितने आपको चाहिए हो उतने दाने ले लेने हैं। अगर एक दाना लेना चाहते हैं काफ़ी है। इसके अंदर से आपने, उसका तरीका बताता हूँ, इसके अंदर इसके बीज होते हैं जिनमें खुशबू होती है। इलायची को जब तोड़ा जाए तो उसमें से निकलते हैं, लेकिन जैसे ही इस इलायची को खोला तो इसके अंदर से इसके दाने निकल आए हैं। इजाज़त मैं इस अमल की सबको दे रहा हूँ, सिर्फ यूट्यूब पे चैनल वालों को इजाज़त नहीं है। यहाँ से नकल करके तवीज़ात वज़ाइफ ना दिया करें। गुजारिश है, फिर तो आने पड़ते आपसे भी गुजारिश है, वहाँ पे कमेंट्स में ज़रूर बताया करें कि ये किस चैनल से लिया गया। तो इसमें यह है कि हर इलायची के जब दाना खोल लें इसको, इसके अंदर से जो बीज निकले हैं, हर बीज पे, हर दाने पे ये जो स्याह कलर के नजर आ रहे हैं, इस पे 1000 मरतबा या वो दूध पड़ना है। लेकिन इससे कबल आपको नियत करनी है। नियत ये करनी है कि मैं फलां इंसान के लिए यमन शुरू करने लगा हूं या करने लगी हूं। उसके दिल में मेरे लिए मोहब्बत पैदा हो, बावजू हो जाए, गौसल कर लें, बावजू हो जाए, और किबला रुख होकर ये करना। हर दाने पे जितने भी दाने निकल आए, इलायची ऐसी लेनी है, इंतखाब ऐसी इलायची को करना है जिसके अंदर दाने मोटे हों। हर दाने पे 1000 मरतबा पढ़ना पड़ेगा। फिर नियत दोबारा करनी है कि फलां इंसान के दिल में मोहब्बत पैदा हो, फिर 1000 मरतबा या वदूद पढ़ना है। फिर इसी तरह आपने करना है, नियत करनी है दोबारा। जितने दाने उसके अंदर से निकल आए, ये किस्मत है। फिर इसको दोबारा वापस इन दानों को उसी इलायची में रख देना। ये देखिए, इसके अंदर उन दानों को वापस रख दिया है। अब हर दाने पे आपने 1000 मरतबा या वदूद पढ़ लिया है। इलायची जो है वो आपने संभाल के अब रख लेनी है। दो दान भी, यानी ये इस तरह दो भी ले सकते हैं, तीन भी इस तरह ले सकते हैं। वो आप पे है, ये तीन लेना चाहें तीन ले सकते। इसमें अंदर जितने दाने निकलेंगे, हर एक के ऊपर आपने या वदूद का इसी तरह तस्बीह पढ़नी है। और इसके अलावा मुख्तलिफ बंदों के लिए भी अमल कर सकते हैं, इंसानों के लिए और किसी के लिए भी किया जा सकता है। अमल जो है, दूसरी इलायची का शुरू करना चाहें, फिर किसी इंसान के लिए नियत करनी है जिसके लिए आप करना चाह रहे हैं। एक दफा खिला के असर ज्यादा नजर आए, दोबारा भी ये अमल किया जा सकता है।
کھلاتے وقت باوضو ہونا ضروری نہیں ہے۔ کھلاتے وقت یا وہ دودھ کا ورد کریں گے بہتر ہے، اور یہ عمل کسی کے لیے کر سکتے ہیں، کسی کے لیے کرنا ہے تو نیت کسی کے لیے کرنی ہے، اور اس کو وہ الائچی دیں، الائچی بند کر کے دیں، اور اس کو کہیں یہ الائچی کھانے میں یا ویسے کھلائے، انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ اس عمل کے بارے میں کوئی بھی سوال ہو کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں، جو آپ دیے ہوتے ہیں کمنٹس پر لیا کریں، اور یہ بھی گزارش ہے پرانی ویڈیو ضرور دیکھا کریں، وہاں پہ بڑے مجرب قسم کے بڑے بااثر تویزات اور وظائف موجود ہیں۔ گزارش ہے جو لوگ کہہ رہے ہوتے ہیں طاقتور ترین عمل کوئی بتائیں یا مسئلے کے مطابق فلاں مسئلہ ہے اس کا تعویذ یا وظیفہ بتائیں، ان سے گزارش ہے ایک دفعہ پرانے تویزات اور وظائف ضرور دیکھیں۔ اس چینل پہ موجود ہیں، وہاں پہ کمنٹس پڑھیں گے، آپ کو ان کی افادیت کا پتہ چل جائے گا۔ نہ سمجھ آئے کیسے ان کو دیکھنا ہے کون سا بہتر ہے تو چینل سبسکرائب کر لیں کسی ویڈیو کے نیچے۔ آپ کریں گے تو آپ کے سامنے خود بخود جو زیادہ لوگ ویڈیو پسند کر رہے ہوتے ہیں موجودہ یا پرانے، وہ خود بخود سامنے آنا شروع ہو جاتی ہے۔ باقی پیسے کو ضروری کام ہو، ضروری مسئلہ ہو، اس صورت میں یہ موبائل نمبر ہے، اس پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ نمبر بند ملے مصروفیت کی وجہ سے تو یہ نمبر واٹس ایپ پہ بھی موجود ہے۔ واٹس ایپ پہ جو آپ نام مل پائے، سب سے پہلے تو گزارش ہے ایک میسج کیا کریں واٹس ایپ پہ، اپنا نام اور مسئلہ چھوڑ دیا کریں، سب کو جواب دینے کی کوشش کرتا ہوں۔ اگر نہ جواب مل پائے، بعض اوقات مصروفیت ہوتی ہے تو ناراض نہیں ہونا، ایک میسج نہیں تو دوبارہ کر دیں، دیتے انتظار کریں۔ کہ اللہ فضل فرمائے، اللہ رحم فرمائے، اللہ سب پہ کرم فرمائے۔ جو لوگ اس چینل پہ آتے ہیں نہیں آتے، اللہ ان کی تمام نیک حاجات کو پورا فرمائے۔ جو لوگ بیمار ہیں، رب تعالیٰ سے دعا ہے اللہ ان کو صحت کاملہ عطا فرمائے۔ جو لوگ قرض پہ ڈوبے ہوئے، اللہ انہیں قرض واپس کرنے کی استطاعت دے، ہمت دے۔ جو لوگ بچیوں کے رشتوں کی وجہ سے پریشان ہیں، یا اللہ پاک ان کے لیے اچھے اسباب پیدا فرما۔ جو لوگ اپنی مرضی سے، اپنی خوشی سے کسی خاص جگہ نکاح کرنا چاہتے ہیں، نیت اچھی ہے، اللہ ان کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے اور ان کے لیے وہ رشتہ مناسب ہے۔ تو جو لوگ اس دنیا فانی سے جا چکے ہیں، یا اللہ پاک ان کے لیے دعا کرتے ہیں انہیں بخش دے، انہیں معاف فرما۔ جن کا کوئی دعا کرنے والا نہیں ہے، یا اللہ پاک ان پہ رحم فرما۔ ہم ان کے لیے دعا کرتے ہیں، میرے مرشد کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرما، میرے آپ و اجداد کو، آپ کے آپ و اجداد کو اس دنیا فانی سے جا چکے ہیں، یا اللہ پاک انہیں معاف فرما، انہیں جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرما۔ رحم کر، کرم کر، یا اللہ پاک تو ہی غفور الرحیم، میں تو معاف